अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इंजीनियर फैसल और आप देख रहे हैं MJTV सऊदीया। नाज़रीन, कुछ दिनों से आप सुन रहे होंगे कि सऊदीया में फंसे पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तानी हुकूमत ने स्पेशल फ़्लाइट्स चला दी हैं। अब ऑनलाइन टिकट ली जा सकती है, सफारत खाने जाकर धक्के खाने की भी कोई ज़रूरत नहीं। यह हुकूमत पाकिस्तान ने सऊदीया में फंसे पाकिस्तानियों की आसानी के लिए तो टिकट रेट भी फिक्स कर दिए ताकि उनको कोई ज़्यादा रेट बताकर लूट भी ना सके। मज़ीद ये भी आपने खबरों में सुना होगा कि अगर कोई एजेंट आपको महंगी टिकट दे रहा है तो आप उसकी शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं। तो अगर इन तमाम खबरों को देखा जाए तो बज़ाहिर तो यही नजर आता है कि क्या बात है पाकिस्तानी हुकूमत की, कितना जबरदस्त ख्याल रख रहे हैं अपने गैर मुल्की पाकिस्तानियों का। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि ये सब फ्रॉड है और ये टोटली धोखा है। ये सिर्फ एक दिखावा है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा जैसा कि खबरों में दिखाया जा रहा है। तो आप सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता चल गया कि ये सब धोखा है, या शायद आप ये भी सोच रहे हों कि ये शख्स शायद पीटीआई की मुखालफत करने के लिए ये सब कुछ कर रहा है। तो नाज़रीन, ऐसी कोई बात नहीं, और हमने भी पीटीआई को ही वोट दिया था और आज भी हम इमरान खान के साथ खड़े हैं। लेकिन ऐसा कोई भी कदम जो पाकिस्तानी अवाम के या पाकिस्तान के खिलाफ होगा, हम उसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे और अवाम के सामने ज़रूर लाएंगे इंशाअल्लाह, फिर चाहे हुकूमत पीटीआई की हो, नवाज शरीफ की हो या जरदारी की। तो आइए नाज़रीन, आपको बताते हैं कि ये सब कुछ फ्रॉड कैसे है और हमें कैसे पता चला। लेकिन एक बात जहन नशीन कर ले, इस बात को मुकम्मल समझने के लिए आपको पूरी वीडियो तसल्ली से देखनी पड़ेगी। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जी नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको बता दें कि पाकिस्तानी हुकूमत ने सऊदीया में फंसे पाकिस्तानियों के लिए क्या ऐलान किया था, फिर उसके बाद हम आगे चलेंगे। तो आपने कुछ दिन पहले देखा होगा कि रियाद सफारत खाने की तरफ से एक इलामिया नशर किया गया था जिसमें बताया गया था कि अब सऊदीया से वापस पाकिस्तान जाने वाले गैर मुल्की ऑनलाइन पीआईए की वेबसाइट या किसी एजेंट से टिकट लेकर वापस बआसानी जा सकते हैं और सफारत खाने आने की कोई ज़रूरत नहीं। इसके अलावा उस इलामिया में टिकट के रेट भी फिक्स कर दिए गए थे और कहा गया था कि अगर कोई एजेंट आपसे इस रेट से ज़्यादा मांगता है तो इन ईमेल्स पर रब्ता करके शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि इसमें कितनी हकीकत है। बज़ाहिर तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त खबर है, लेकिन क्या आपने टिकट बुक की है या टिकट बुक करने की कोशिश की है आपने? नहीं। तो मैं आपको बताता हूँ कि हजरात, हमने पीआईए की वेबसाइट खोलकर ऑनलाइन टिकट बुक करने की कोशिश की तो आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि 3 दिनों से वेबसाइट से और पीआईए की एप्लीकेशन से टिकट बुक ही नहीं हो रही। जब आप बुकिंग वाली वेबसाइट पर जाकर बुकिंग करते हैं तो खाली सफ़ा खुल जाता है, जो कि आपकी स्क्रीन पर भी हम दिखा रहे हैं। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो आप भी पीआईए की वेबसाइट खोलें और टिकट बुक करने की कोशिश कर लें, हकीकत आपके सामने आ जाएगी। ये तो हो गई पहली बात। फिर हमने सोचा कि भाई किसी एजेंट के पास चलते हैं, तो हमने जद्दा बनी मालिक ट्रैवल एजेंट्स के पास चक्कर लगाया। तो इन एजेंट्स ने भी हमें यही बताया कि सर पीआईए की वेबसाइट से टिकट बुक नहीं हो रही। तो नाज़रीन, जब पीआईए की वेबसाइट से टिकट बुक ही नहीं हो रही तो डेली 2 फ्लाइट्स खचाखच भरी हुई पाकिस्तान कैसे जा रही हैं? उनको टिकट्स कहाँ से मिल रही हैं? है ना परेशान कौन बात। आप परेशान ना हो, हम आपको बताते हैं कि उनको टिकट कहाँ से मिल रही है। जनाब, जब हमें जद्दा से कुछ एजेंटों ने जवाब दिया कि पीआईए की वेबसाइट से टिकट बुक नहीं हो रही तो हमने मजीद एजेंट्स विजिट किए तो एक एजेंट मिला और आपको ये जानकर भी हैरानगी होगी कि वो कह रहा था कि भाई 2000 सऊदी रियाल से 2500 सऊदी रियाल ले आएं और आपका काम हो जाएगा, मतलब टिकट करवा देंगे। हालांकि इकॉनमी फ्लाइट का रेट गवर्नमेंट की तरफ से 1861 सऊदी रियाल मुख्तस किया गया था, जो कि रियाद सफारत खाने के इलामिया में दर्ज था। बहरहाल, अब आप सोच रहे होंगे कि उसको कहां से टिकट मिल रही है। जी, यहां से हमने यही अखज़ किया कि जो लोग पीआईए के अंदर बैठे हुए हैं उन्होंने पीआईए की वेबसाइट ब्लॉक की हुई है और अंदर खाते ही टिकट्स ब्लैक में महंगी करके एजेंट्स को बेच रहे हैं। वरना जब ऑनलाइन वेबसाइट से टिकट मिल ही नहीं रही तो जो लोग पीआईए की फ्लाइट से पाकिस्तान जा रहे हैं उनको कहां से टिकट मिली? उम्मीद है आपको समझ आ चुकी होगी। तो नाज़रीन, अब आप सोच रहे होंगे कि बतौर जिम्मेदार शहरी इन एजेंट्स की शिकायत लगानी चाहिए। तो हमने ये भी करके देखा।
ہم نے زلفی بخاری صاحب کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے شکایت درج کرنے والی ای میلز نوٹ کی جو کہ آپ کو اسکرین پر دکھا رہے ہیں، اور ان کو ای میل کر دی۔ یہ ہماری ای میل آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی، اور یہ جان کر بھی آپ حیران ہوں گے کہ 3 دنوں سے ہمیں کوئی جواب ہی نہیں آیا۔ ناظرین، جواب کہاں سے آتا؟ اگر آپ غور سے دیکھیں تو شکایت درج کروانے کے لیے جو ای میل دی گئی ہیں وہ بھی پی آئی اے کی ہی ہیں۔ اس سے تو یہ مراد ہوا کہ دودھ کی رکھوالی پر بلا بٹھا دیا گیا، مطلب پی آئی اے کی شکایت پی آئی اے کو ہی کی جائے اور پی آئی اے ہی اپنے خلاف ایکشن لے۔ ایک اور مزے کی بات، جیسا کہ عمران خان اور زلفی بخاری صاحب کہتے ہیں کہ سعودیہ میں زیادہ تر ہمارا مزدور طبقہ ہے، تو آپ ہمیں یہ بتائیں کیا مزدور طبقہ ای میل کر سکتا ہے؟ حالانکہ عمران خان اور زلفی بخاری کو اس بات کا تو پتہ ہے، اور وہ لوگ اکثر اپنی تقاریر میں بھی اس بات کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ آئیے آپ کو اس کا ثبوت بھی دکھاتے ہیں۔ لیکن جو اصل متاثر ہوئے میری نظر میں وہ ہمارے وہ محنت کش بیچارے جو مزدور، جو ڈرائیورز، جو دبئی میں، جو سعودی عربیہ میں، جو ساری کئی باہر پھنس گئے، ان کے ایک اور بات بھی آپ کو بتا دیں، زلفی بخاری کا حق تھا کہ سعودیہ میں پھنسے پاکستانیوں کے لیے کوئی لوکل سعودیہ کا نمبر بتایا جاتا جہاں ہمارے پردیسی بھائی آسانی سے شکایت لگا سکتے، نہ کہ ای میل آئی ڈیز۔ حالانکہ ان لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارے گلف ایریا میں اسپیشلی سعودیہ میں زیادہ تر مزدور طبقہ رہتا ہے، اور جیسا کہ آپ نے یہ اس ویڈیو کلپ میں بھی دیکھا ہوگا عمران خان کہہ رہے ہیں اور ان کو بخوبی پتہ ہے اس چیز کا۔ اس کے باوجود ای میل آئی ڈیز دی گئی شکایت کرنے کے لیے، تاکہ کوئی مزدور طبقہ ای میل آئی ڈی یوز کر کے ای میل بھی نہیں کر پائے گا، اور اوپر سے سبحان اللہ پی آئی اے کی آئی ڈیز دی گئی تاکہ پی آئی اے کی شکایت پی آئی اے کو لگائی جائے۔ پہلی بات تو یہ کہ جو یہ ریٹ فکس کیے گئے ہیں، مطلب ایک طرفہ ٹکٹ 1861 سعودی ریال کی، تو اس ریٹ میں سعودیہ سے پاکستان 2 طرفہ ٹکٹ مل جایا کرتی تھی، تو یہ ظلم کم تھا کہ یک طرفہ ٹکٹ جو کہ 800 سعودی ریال سے 1000 سعودی ریال کی ہوا کرتی تھی، اس کو حکومت پاکستان کی طرف سے 1861 سعودی ریال میں دیا گیا، اور وہ بھی نہیں مل رہی، اور اس پر بھی نفع کمایا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، اب آپ نے تمام حقائق سن لیے، اور جو بھی بات ہم نے کی اس کا ثبوت بھی آپ کو اسکرین پر دکھا دیا۔ تو اب آپ ہمیں بتائیں کہ یہ فلائٹس پاکستانیوں کی مدد کے لیے چلائی گئی ہیں یا صرف پی آئی اے یا ان کے ساتھ جڑے لوگوں کی جیبیں بھرنے کے لیے؟ اگر آپ میں سے کسی کو ٹکٹ ملی ہے تو آپ کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ٹکٹ کا کیا ریٹ ملا۔ ناظرین، ہمیں افسوس اس بات کا ہے کہ اعلان کرنا تو بڑا ہی آسان ہے، لیکن اس پر عمل کیوں نہیں کروایا جا رہا؟ کیا حکومت پاکستان ان حقائق سے ناواقف ہے؟ اگر سچ میں ہی ناواقف ہے تو یہ تو حکومت کی نااہلی ہوئی کہ ان کو اس کرپشن کا پتہ ہی نہیں لگ رہا۔ لیکن ہم اس بات کو نہیں مانتے، کیونکہ ہم جیسے ایک ادنا چینل کو اس کی اصلیت پتہ چل گئی ہے، تو کیا وہ لوگ جو پاور میں بیٹھے ہیں ان کو اس کا علم نہیں ہوگا؟ بہرحال ناظرین، ہم یہ جانتے ہیں کہ شاید عمران خان بھلے آدمی ہیں اور پاکستان کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں، لیکن ان کے نیچے اب بھی ایسے مگرمچھ بیٹھے ہیں جو ان کے نام کے ساتھ منسلک تو ضرور ہیں، لیکن وہ اپنی جیبیں بھر رہے ہیں۔ ناظرین، آپ نے تمام حقائق اور ثبوت دیکھے اور سنے، آپ ان تمام باتوں پر ذرا سوچیں کہ ہر دور حکومت میں ہمیشہ ہمارے نچلے طبقے کے لوگوں کا ہی حق کیوں کھایا جاتا ہے؟ کیا 1861 سعودی ریال کی ٹکٹ وہ بھی یک طرفہ زیادتی نہیں؟ اوپر سے اس پر بھی منافع خوری، پھر کوئی سننے والا بھی نہیں، نہ کوئی ای میلز کا جواب دینے والا، اور پردیسی بھائی پردیس میں کفیلوں کے مسائل سے پہلے ہی تنگ ہوتے ہیں، پھر بچی کچی کسر حکومت پاکستان نکال دیتی ہے۔ بہرحال جو لوگ مجبور ہیں، جن کے خروج ایکسپائر ہو رہے ہیں یا کسی اور مجبوری سے وطن جانا ضروری ہے، تو وہ لوگ تو 3000 سعودی ریال بھرنے کو بھی تیار ہیں، اور ایسے غریب لوگوں کی خون پسینے کی کمائی کو کھانے کے لیے ہمارے ملک کے اکثر عہدیداران تیار بیٹھے ہیں۔ ناظرین، ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں ان تمام فراڈ اور کرپٹ منسٹروں سے نجات دلائے اور وطن عزیز پاکستان کو ایک خوشحال ملک بنائے۔ سعودیہ کی تازہ ترین خبروں کو اردو میں سننے اور جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے بٹن کو بھی ضرور دباتے جائیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا آپ کو بآسانی پتہ چل سکے۔ ناظرین، اپنے ہوسٹ فیصل کو اجازت دیں، ملتے ہیں مزید سعودیہ کی تازہ ترین خبروں کے ساتھ۔
تب تک کے لیے اللہ حافظ۔